बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं पावर टॉक। नाज़रीन किराम, 5 फरवरी सिर्फ एक तारीख नहीं, ये कश्मीरी अवाम की कुर्बानियों का जिंदा सबूत है। एक ऐसा दिन जब पहाड़ों की खामोशी भी चीखती महसूस होती है और वादी की हर गली में सदा बुलंद होती है कि ये आज़ादी का दिन है, ये हक़ खुद इरादियत का दिन है। तिहाड़ जेल में कैद यासीन मलिक की कुर्बानी महज एक फ़र्द की नहीं, बल्कि उन हज़ारों कश्मीरी रहनुमाओं की दास्तान है जिन्होंने जेल की सर्द दीवारों के पीछे भी अपनी कौम के लिए आवाज़ बुलंद रखी। हर गिरफ्तारी, हर सलाखों के पीछे गुजरा दिन एक किताब की तरह है जिसके हर सफ़े पर गैरत, इस्तकामत और कुर्बानी लिखी हुई है। कश्मीर की कहानी में सिर्फ एक नाम नहीं, बल्कि लाखों चेहरे हैं जो जुल्म के सामने झुके नहीं। बुजुर्ग रहनुमा हो, नौजवान कारकुन हो या ख़वातीन की खामोश मज़ाहमत, हर कुर्बानी एक परचम की मानंद बुलंद है जो हवा के साथ लहराकर दुनिया को ये बताती है कि ताकत, दबाव और खौफ के बावजूद कश्मीरी अपने हक के लिए पीछे नहीं हटेंगे। हर कैद, हर एहतजाज और हर मार्च एक शेर की तरह है जो तारीख में सुनाई दे रहा है कि जो कौम अपने हक की आवाज़ बुलंद करे वो कभी दब नहीं सकती। पाकिस्तान का मौक़िफ़ कश्मीरियों के साथ खड़ा होना महज सिफारती या सियासी बयान नहीं, ये एक इखलाकी और तारीख़ी वादा है। हर 5 फरवरी को ये पैगाम दोहराना ज़रूरी है कि असूलों पर मबनी मौक़िफ़ कभी कमज़ोर नहीं होता और जब बात हक़ की हो तो खामोशी भी जुर्म बन जाती है। ये दिन ये भी याद दिलाता है कि कश्मीरी रहनुमाओं की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी और हर कुर्बानी एक चिराग की मानद है जो जुल्म की रात को रोशन रखती है। कश्मीर में जारी मज़ाहमत ने यह साबित किया है कि जुल्म जितना भी मुनज़्ज़म हो, हक़ की तलब उतनी ही ज़्यादा पायदार होती है। जेलों में गुजरे दिन, गिरफ्तार नौजवान और आलमगीर फोरम्स पर उठती आवाज़ें सब एक ही सवाल की तरफ इशारा करती हैं, आखिर कब कश्मीरी अपनी तकदीर खुद तय करेंगे। ये सवाल आज भी उतना ही जिंदा है जितना पहला एहतजाज था। 5 फरवरी की अहमियत सिर्फ याद दहानी की नहीं, बल्कि यह ऐलान भी है कि कश्मीरी रहनुमा चाहे जिंदान में हो या सड़कों पर अपने उसूलों से पीछे नहीं हटेंगे। ये दिन साबित करता है कि कुर्बानी, हौसले और इस्तिकामत का कोई नेमुल बदल नहीं और ये जिद्दोजहद वक्त के साथ और मजबूत होती जाएगी। ये दिन याद दिलाता है कि कश्मीर की आज़ादी सिर्फ एक मसला नहीं, बल्कि एक मुस्तकिल जिद्दोजहद है जिसमें हर कुर्बानी, हर एहतजाज और हर आवाज़ एक संगे मील बन जाती है। और 5 फरवरी इसलिए भी यादगार है कि यह हमें बताता है कि कश्मीरी रहनुमा और अवाम अपनी कुर्बानियों से दुनिया को यह पैगाम दे रहे हैं कि हक़ के लिए लड़ाई जारी है और ये लड़ाई ख़त्म नहीं होगी जब तक इंसाफ के परचम कश्मीरी ज़मीन पर बुलंद नहीं हो जाते। आज के दिन की मुनासबत से हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं मशाल मलिक, हुर्रियत रहनुमा हैं, और साहम एक इंतहाई बहादुर खातून, और इनके शौहर यासीन मलिक जो कि बहादरी का, अज़्म का और इस्तकामत का एक इस्तारा है। बहुत बहुत शुक्रिया मशाल मलिक साहब आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि इस वक्त भारत का जुल्म और जबर जो है वो मकबूजा वादी के ऊपर पूरी दुनिया के सामने है, एक ओपन एयर प्रिजन में कन्वर्ट कर दिया गया और जो वहाँ पर आवाज़ें हैं उन्हें खामोश करवाने के लिए उन्हें जिंदान में डाला गया। अब तिहाड़ जेल में यासीन मलिक साहब कैद हैं। सबसे पहले तो उनकी खैरियत और उनकी सेहत के हवाले से हमें बताइएगा। जी, अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल इस वक्त बहुत ही खौफनाक हालत है तिहाड़ जेल के अंदर। कैदी नंबर 7 जो हैं, जो एक डेथ सेल के अंदर बंद हैं 5x7 फीट के, और 4.5 साल हो गए हैं कि उनका एक फांसी का मुकदमा जो है बहुत तेज़ी के साथ चलता जा रहा है और 6.5 ईयर्स हो गए हैं उस डेथ सेल में। और आपको पता है सॉलिटरी कन्फाइनमेंट इन इटसेल्फ वायलेशन है नेल्सन मंडेला रूल्स की, और उसके साथ साथ जो सॉलिटरी कन्फाइनमेंट की वजह से जो मेंटल और ट्रॉमा, जो पोस्ट ट्रॉमेटिक ट्रॉमा गुजर रहा है उनके ऊपर, और जो फिज़िकली भी जो उनको टॉर्चर किया गया है ओवर द पास्ट फ्यू ईयर्स, वो सारी चीज़ें, और साथ साथ उनका जो हेल्थ क्राइसिस है और उनकी जो सेहत दिन ब दिन गिरती जा रही है, बहुत वीक हो गए हैं अब तो बहुत एज अ फैमिली भी हम वरिड हैं। और जो उनका जो लीगल प्रोसेस जो चल रहा है वो भी कैंगरू कोर्ट्स हैं इंडिया के, जिसमें एक तरफ़ा चीज़ें चलती जा रही हैं उनके ख़िलाफ़ और उनकी कोई सुनवाई नहीं है। कोई जो लीगल ऑब्लिगेशंस या पैरामीटर्स होते हैं उनको कहीं भी फॉलो नहीं किया जा रहा उन लीगल ऑब्लिगेशंस को, बल्कि नई से नई वायलेशंस की जा रही हैं। तो हमारे लिए, सबके लिए ये बहुत एक
खौफनाक वक्त है और एक नाइटमेयर है कि या तो वो फांसी घाट चढ़ा देंगे या डेथ सेल के अंदर ही उनका कत्ल हो जाएगा। तो अदालती कत्ल की भी तैयारियां हैं या जेल में उनके कत्ल होने की। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये बहुत पेनफुल हैं हम सबके लिए, अजियत है। एग्जैक्टली ये एक इंतहाई तशवीशनाक ज़ाहिरी बात है और ऑब्वियसली फैमिली के लिए भी, और जो कश्मीरी कौम है, जो कश्मीरी लोग हैं, जिनकी वो आवाज़ हैं, जिनके लिए वो आज भी कुर्बानी दे रहे हैं और भारत के सामने झुक नहीं रहे। असल तो बात यह है कि उन्होंने झुकने से इनकार किया। इस वक्त उनकी ट्रीटमेंट के हवाले से भी बहुत से कंसर्न्स हैं कि उन्हें वो ट्रीटमेंट जो प्रोवाइड की जानी चाहिए वो नहीं की जा रही। बिल्कुल, उनको मल्टीपल एलिमेंट्स हैं क्योंकि पिछले बचपन से ही उनको अरेस्ट में रखा गया, 3rd डिग्री टॉर्चर फेस किया, रेड 16 के टॉर्चर सेंटर, पापा 2 टॉर्चर सेंटर, फिर इनको आगरा के डेथ सेल में रखा गया, फिर मेंटल असाइलम में रखा गया, फिर बहुत दफ़ा इनको सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में इलेक्ट्रिक्यूट करना, मारना पीटना, बहुत कुछ इनके साथ हुआ है। और हाफ इनकी बॉडी जो है और चेहरा भी फेशियल पैरालिसिस है। जब वो 5th स्टोरी से उन्होंने छलांग मारी थी और वो डिक्लेयर डेड हो गए थे, फिर मौजाती तौर पे अल्लाह ने उनको एक नई ज़िंदगी दी। इस तरह बहुत दफ़ा उनके साथ हेल्थ ग्राउंड्स पे, फिर एक ज़माने में उनको जहर दिया गया अर्ली 90s में, और फिर तब से उनका मेटालिक हार्ट वाल्व है। और आज हमें बहुत फ़िक्र है क्योंकि पिछले 5 इयर्स से उसकी एक्सपायरी हो गई है मेटालिक हार्ट वाल्व की, जो आर्टिफिशियल वाल्व है। मगर ये भी एक और मौज़ा है दैट इट इज़ स्टिल कंटिन्यूइंग, वो मशीन चल रही है मगर बैटरी की शेल्फ लाइफ भी ओवर है, पता नहीं कैसे वो चल रही है। और किसी भी मोमेंट जो है मतलब कि हम तो वाकई मौज़ों पे जी रहे हैं और यासीन साहब की लाइफ जो है हर लम्हा एक मौज़ा है कि ही इज़ अलाइव। तो किसी भी वक्त अगर गॉड फॉरबिड वो मशीन बंद होगी तो उसी वक्त इंस्टेंट डेथ है। और जो उनकी एंटी कोगुलेंट्स होती हैं, ब्लड थिनर मेडिसिन, वो भी नहीं दी जा रही। किडनीज़ में स्टोन्स हो गए हैं बहुत ज़्यादा क्योंकि वहाँ पे पानी की सप्लाई बहुत कम दी जाती है और अनहाइजीनिक पानी है और डिलैपिडेटेड कंडीशन है। एक ओपन टॉयलेट है और उनके इर्द गिर्द 16 कंपाउंड्स हैं जो बिल्कुल एम्प्टी हैं। तो ये सारी चीज़ें अगर देखें, नेचुरल सनलाइट नहीं है वहाँ पे, तो ये बहुत खौफनाक है। और इंडिया इज़ अ सिग्नेटरी ऑन द राइट्स ऑफ प्रिजनर्स जनीवा कन्वेंशंस के अकॉर्डिंगली, बट समहाउ व्हेन इट कम्स टू नॉट जस्ट एन ऑर्डिनरी प्रिजनर, अ वेरी बिग लीडर, उनके साथ भी जो सलूक किया जा रहा है वो किसी टेररिस्ट से भी बदतर है। और इसमें एक सवाल तो ये पैदा होता है कि ख़ुद को 1.5 अरब की आबादी का वज़ीर आज़म कहने वाला मोदी, या फिर भारत का ये एक नैरेटिव है कि वो विश्व गुरु है और दुनिया को लीड कर रहा है, अगर वो एक शख्स से खौफज़दा है तो इसका मतलब है कि उसकी जो बुनियाद है, जिस पे उसने जो कुछ भी रचाया हुआ है, वो बुनियाद बहुत कमज़ोर है। देखिए, ये तो एक इतनी फैशिस्ट, इतनी हिपोक्रेसी है इनकी। सो कॉल्ड डेमोक्रेसी भी है, सो कॉल्ड ये अपना भाषण भी देते हैं कि हम लोग सारे फेथ्स के लोग इस पूरे इस मुल्क के अंदर हैं, और फिर राइजिंग इंडिया, फिर कभी अखंड भारत, कभी हिंदुत्व का नैरेटिव। तो ये तो इस वक्त जो इंडिया इज़ हाईजैक टोटली बाय द RSS एंड मोदी एंड हिंदुत्व आइडियोलॉजी, और इनकी ख़ुद भी आइडियोलॉजिकल आर्मी में तब्दील होती जा रही है इनकी फ़ोर्स भी, जिसको ट्रेन RSS ख़ुद कर रहा है। तो जिसका माहौल ये है, जो डोवल डॉक्ट्रिन जो है वो कोई ढकी छुपी नहीं है, जिसको अंदर वो ओपनली एडमिशंस होती हैं ट्रांसनेशनल टेररिज्म की, दूसरे मुल्कों में जाके घुस के कार्रवाइयाँ करना और फिर फीलिंग वेरी प्राउड ऑफ इट, जिस पे फिर उनको मेडल्स दिए जाते हैं, उनको एक्नॉलेज किया जाता है, और फिर उसके साथ साथ जाली ऑपरेशंस, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस करके उसका सारा का सारा मलबा पाकिस्तान पे, कश्मीर की तहरीक पे फेंकना और फिर एक जंग मुसल्लत कर देना। तो ये चीज़ें जो इनकी चल रही हैं, और इक्वली इनका जो इंटरनेशनल फॉरेन सॉइल के ऊपर भी जो इनकी टारगेट किलिंग्स और ट्रांसनेशनल टेररिज्म की जो पॉलिसी है, HSS जो उसकी सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन है, they're not being held accountable for all this hypocrisy, global terror networks and proxies that they are working through, which they are targeting innocent people, be it in Pakistan, Afghanistan, proxies इनकी ऑपरेट कर रही हैं, स्लीपर सेल्स वाया ईरान, अफगानिस्तान, कतर में जो कुछ इनके साथ ये कर रहे हैं, फिर ऑस्ट्रेलिया है, then there is Canada, there is Europe, then there is America, and the Sikhs, the Gujarati Muslims, Kashmiris being targeted, the Dalits, any voice which is a voice of dissent within India, within Kashmir, anywhere on the globe, they are on their hit list.
ایگزیکٹلی اور اس میں ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ اس پورے ظلم اور جبر کے باوجود، کیونکہ یہ مقبوضہ وادی پہ جو ظلم اور جبر ہے یہ نیا نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود آج بھی مقبوضہ وادی کے جو لوگ ہیں وہ اپنے ہیروز کو بھی نہیں بھولتے، وہ اپنے نظریے کو بھی نہیں بھولتے، اور وہ اس نعرے کو بھی نہیں بھولتے جو نعرہ انہوں نے ایک آزادی کا لگایا ہے اور جو پاکستان کے ساتھ پھر ان کا ایک تعلق اور رشتہ ہے۔ اس حوالے سے آن گراؤنڈ صورتحال آپ تک کیا پہنچتی ہے؟ دیکھیں، گراؤنڈ کی سچویشن اتنی گریو ہے، اتنی پینفل ہے، اور اتنا زیادہ وہاں پہ قتل عام کیا جا رہا ہے پوسٹ اسپیشلی 5 اگست، جو رپورٹس بہت مشکل سے باہر نکلتی ہیں، گریو ہیومن رائٹس وائلیشنز ہیں۔ ہم پیلسٹائن کی دیکھ رہے ہیں، بلڈ شیڈ، لائیو جینوسائڈ، ایتھنک کلینزنگ، اٹس آل اوور دا میڈیا، سوشل میڈیا، ٹیلی فونز پہ، چینلز کے اوپر، بٹ اس سے بھی 10 ٹائم زیادہ جو ہے بلڈ بات اور اٹراسٹیز جو ہیں وہ کشمیر میں ہیں، مگر انفارچونیٹلی کوئی میڈیا ایکسیس نہیں ہے، کوئی انٹرنیشنل آبزرورز نہیں جا سکتے، کوئی فیکٹ فائنڈنگ مشنز نہیں جا سکتی، کوئی ہماری لیڈرشپ سے مل نہیں سکتا جو ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اس موومنٹ کی۔ تو ہر لحاظ سے اگر دیکھا جائے اتنے بلاکس ہیں ارد گرد، اتنے زیادہ بلاکیڈز ہیں، چاہے وہ اکنامک بلاکیڈز ہوں، پولیٹیکل بلاکیڈز ہوں، چاہے میڈیا رپورٹس کو ڈسپرس کرنا ہو، چاہے کسی بھی قسم کی کیمپین کرنا یا اکاؤنٹیبلٹی کا ڈیمانڈ کرنا، یا انٹرنیشنل آبزرورز یا فیکٹ فائنڈنگ مشنز کو وہاں پہ لانا، یا یو این موگب کو ایکٹیویٹ کرنا، کوئی ایسا ایونیو نہیں ہے جو کہ آپ کو پیلسٹائن میں ضرور ملتا ہے۔ بے شک وہاں جینوسائڈ ہے، ظلم ہے، مگر یہ جو ایونیوز ہیں یہ کسی نہ کسی وے میں وہاں پہ فنکشنل ہے۔ سو نیتن یاہو سے بھی زیادہ جو ہے ظالمانہ پالیسیز ہیں انڈین اسٹیٹ کی انڈر دا کرنٹ مودی رجیم، اور اب تو یہ ہے کہ دفنانے کا بھی رائٹ نہیں ہے، جن کو یہ غائب کر دیتے ہیں ان کی لاشیں تک نہیں ملتی، ان کے ویئر اباؤٹس نہیں ملتے، اور پھر اچانک ان کے گھروں میں جا کے جو ہے وہ مطلب کہ ان کی جسموں کو، جو ڈیڈ باڈیز ہیں ان کو چاپ کر کے، اٹس جسٹ سو پینفل، اٹس جسٹ لائک ہاؤ دے چاپ دیم اینڈ ہاؤ دے پٹ دیم انٹو بیگز، تو 2 کلو کی بھون کے ان کی گوشت کو جو شہید ہو گئے ان کے گھروں میں پھینکتے ہیں۔ وہ میرے پاس پکچرز، مجھے پتہ نہیں کہ مجھے کیا کیا بولنا پڑ رہا ہے، اس زندگی میں کیا کیا غم سہنے پڑ رہے ہیں، نئے سے نئے ہیومن رائٹس وائلیشنز ہیں، ایک سے بڑھ کے ایک ٹریجڈی ہے، اور آئی ڈونٹ نو دنیا کہاں جا رہی ہے، اور کتنا کشمیری قوم برداشت کرے اور کتنا سہے، اور اتنی زیادہ بیریئرز ہیں۔ ایگزیکٹلی اور اس میں یہ تو سن کے ہی ایک وہ جسے کہتے ہیں نا رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ یہ سب کچھ فیس کرنا پڑ رہا ہے لوگوں کو، اور کس کی پاداش میں، کہ صرف اور صرف اپنے حقوق کے لیے، اپنے رائٹ کے لیے۔ اس میں دیکھیں ایک تو نیریٹو ہے، باقی چیزیں ہیں، لیکن ہاؤ ڈیفیکلٹ اٹ از فار دا فیملیز، کیونکہ ایک جو فیملی ہے وہ، اور بچے، اہلیہ، والدین، ان کے لیے کتنا مشکل ہوتا ہے۔ مطلب ہم اس کی مذمت کر دیتے ہیں، یہ سب کچھ کر دیتے ہیں، بٹ وہی بات ہے کہ جس پر گزرتی ہے وہی جانتا ہے، لیکن اٹ از ایکچولی ویری ہارڈ۔ بس یہ ایک روز مرنا ہوتا ہے اور روز جینا ہوتا ہے، یہ ایسی زندگی ہے، اور یہ جب سے شادی ہوئی ہے، اور یہ میری اپنی پسند کی تھی، تو یہ سمجھیں پوری تحریک سے شادی ہوئی، اور یہ اتنے غم میں، اتنا کچھ لوگوں کو دیکھا وہاں جا کے، مقبوضہ کشمیر، ان کی باتیں، اور اپنی بھی زندگی ایک جدائی میں گزری گئی ہے اور گزرتی جا رہی ہے، اور 16.5 ایئرز ہو گئے ہیں ہماری شادی کو۔ اب دیکھیں نا کتنا یہ ظلم ہے کہ صرف 2 منتھس ہمارے میکسیمم گزرے ہیں اکٹھے۔ کتنی زندگی کا وقت جو تھا وہ وقت کبھی واپس تو نہیں آئے گا۔ بچی جو تھی گود میں تھی، اب وہ 13 سال کی ہو گئی ہے، جب لاسٹ وہ ملی 11.5 سال پہلے۔ تو وہ ایک ایک دن جو تھا، ہمیں پتہ ہے مشکل کا وقت تو ویسے بھی بڑی ہی لمبا کٹتا ہے، خوشی کا وقت پتہ ہی نہیں چلتا، وہ لمحے جو ہوتے ہیں وہ اتنی تیزی سے گزر جاتے ہیں۔ پھر میری والدہ کی بھی جو را کے نیٹ ورک نے جس طرح ان کو پوائزن دیا پاکستان میں، اور ان کی شہادت ہوئی اسلام آباد میں، اور جو ہمیں شروع سے دھمکیاں تو چلتی ہیں جب سے منگنی ہوئی ہے، کیونکہ یاسین صاحب کے تو خون کے پیاسے ہیں،
اور پھر ان کے ساتھ شادی کرنا، پھر پوری خاندان ڈیفینیٹلی ریڈار میں آ جاتا ہے. اور سب کو پتہ تھا میری والدہ سب سے بڑی فورس اور تھیں جنہوں نے مجھے ٹرین کیا، گروم کیا کہ میں اس تحریک کے لیے ایک وارئر کے طور پہ ان سب کشمیری ماؤں اور بچوں کے لیے آواز بنوں اور اس تحریک کی آواز جو ہے دنیا تک پہنچاؤں، تاکہ ٹرو سینس میں یاسین صاحب کی لائف پارٹنر کے طور پہ میں ان کے لیے ایک ایسٹ بنوں، لائبلٹی نہ بنوں. تو یہ بس یہ غموں کی اتنی لمبی داستان ہو گئی ہے کہ اب تو بس یہی ہوتا ہے کہ بس زندگی ایک آزمائش ہے اور سہتے رہنا ہے. اور اس کے اندر سب سے بڑا جو میں سمجھتی ہوں ولن کا رول، تو ہمارا مشن تو بہت بڑا ہے جس کے لیے جان بھی ایک بہت چھوٹی ایک قربانی ہے، مگر اس میں بہت بڑا رول ڈائریکٹلی مودی اور ڈوبل کا رہا ہے ہمارے خاندان کے اوپر، خاص طور پہ جس طرح کی انہوں نے جو بھی ہمارے اوپر جو کچھ کیا اوور دی ایئرز اور ہماری تحریک کے اوپر. تو بٹ ہم وی آر ریڈی ٹو، چاہے یہ آزمائش ہی ہے زندگی، یہ کوئی بیڈ آف روزز تو نہیں ہوتا جب آپ اتنے بڑے مشنز کے اوپر اپنی لائف ڈیڈیکیٹ کر دیتے ہیں، پھر کاسٹ بھی دینی ہوتی ہے. مگر انسان ہے، چھوٹی چیز نہیں ہے، کیونکہ آپ نے اپنے شوہر کی ویکنس بننے کے بجائے یو بیکیم ہز اسٹرینتھ، اور نہ صرف ان کی اسٹرینتھ بلکہ کشمیر کاز کی بھی اسٹرینتھ بنی ہے آپ. اور یہ آپ کے لیے اسے ایکسیپٹ کرنا کتنا مشکل تھا کہ بس اب یہ زندگی ہے اور یہ کاز ہے میرے سامنے اور یہ لاکھوں کشمیری ماؤں بہنوں کی آواز بننا ہے. دیکھیے میرا اگر پرسنلی آپ پوچھیں نا تو فیملی کا جو کل اثاثہ تھا، ایک میری والدہ اور وہ تہار میں جو میرا شوہر ہے. مطلب بالکل ایک ٹینٹ کی لائف ہے، ایک بالکل ہی ایک مطلب سارے جہان کی اگر ویزبلی دیکھا جائے تو انسیکیورٹیز جو تلوار لٹک رہی ہوتی ہے پچھلے 4.5 سالوں سے کہ آج پھانسی گھاٹ چڑھائیں گے، اگلی تاریخ پہ پھانسی گھاٹ. تو اس اذیت سے، ڈفرینٹ ٹراما سے، تھریٹ سے، ان کی پراکسیز کے اٹیک سے، پھر بچی کو دیکھنا کہ چھوٹی گود میں تھی اور اتنی لمبی بڑی ہو گئی ہے ماشاءاللہ، تو والد کی سے محروم ہے، میری والدہ کو کھو دینا، یہ ایک بہت بڑی ایک مطلب کہ ایک جرنی رہی ہے. اور آئی تھنک کہ بس یہ اللہ ہی ہم کچھ بھی نہیں ہے. اینڈ آف دا ڈے میں یہی کہتی ہوں کہ ہمارے میں کوئی طاقت نہیں ہوتی انسان میں، یہ اللہ ہی ہے جو چنتا ہے اور یہ اللہ ہی ہے جو ہمت دیتا ہے. انسان کے بس میں کچھ بھی نہیں ہے. ایگزیکٹلی. اور اس میں ابھی اگر ہم بات کریں، کیونکہ یہ دن بھی کشمیریوں کے ساتھ پاکستانیوں کی یکجہتی کا دن ہے، اور پاکستان کا ایک ہی موقف رہا ہے کشمیر کاز کے حوالے سے، کشمیر کے حوالے سے، جو کہ آج تک تبدیل نہیں ہوا اور نہ ہی ہوگا انشاءاللہ کشمیر کی آزادی تک. اور جب مقبوضہ وادی پر سے بھارت کا تسلط ہٹے گا اس وقت تک ہمارا یہ موقف ہے. اس میں پاکستان کی جو سفارتی کوششیں ہیں انہیں آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں؟ دیکھیں اوور دا ڈیکیڈز پاکستان ہمیشہ ایڈوکیٹ کرتا رہا ہے، مورلی، پولیٹیکلی، ڈپلومیٹکلی. ایون یہ جو وارز ہوئی ہیں یہ بھی ملیٹریلی بھی اگر دیکھا جائے، خاص طور پہ جو ریسنٹ وار ہوئی ہے اور اللہ نے فیلڈ مارشل صاحب کو اور جو ہماری شاہینوں کو جو فتح دی اور یہ جنگ کشمیر پہ لڑی گئی، اور عوام نے بھی، خاص طور پہ میڈیا نے، سوشل میڈیا کے ایکٹیوسٹ، آپ نے بھی خود بھی ایک بہت بڑا رول پلے کیا، بہت رسپانسبل کوریج دی، اور بڑا ہی کہیں بھی کسی نے پرووک کرنے کی کوشش نہیں کی. بٹ دین اگر دشمن نے اٹیک کیا تو جس طرح کا منہ توڑ جواب دیا ود ان لائک اتنی ماسٹر اسٹریٹجی تھی. تو ایک تو وہ فیکٹ تو ہے، بٹ یہ ہے کہ فارن آفس کی طرف سے میں سمجھتی ہوں کہ اور بھی مزید بہت کچھ ہو سکتا تھا جب سے شہرک کٹی ہے. میں تب سے یہی ڈیمانڈ کر رہی ہوں کہ ایک لیگل سیل جو ہے وہ فارن آفس کے اندر جو ہے بنایا جائے. یہ ایک لافیئر کیا انڈیا نے جب ایک پریزیڈنشل آرڈر کے تھرو ایک پوری قوم کو ریفیوج بنا دیا، ریفیوجی، اور پھر جنتر منتر سے اس کی پاس بھی کرا دی قرارداد بہت بعد میں. اور پھر جس طرح وہاں 50 لاکھ انڈینز کو وہاں کے ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کے ڈومسائلز اور ووٹر رائٹس دیے گئے. تو یہ ساری چیزیں تھیں ہم چیلنج کر سکتے تھے انٹرنیشنل لیگل فرنٹیئرس کے اوپر، چاہے وہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے، کرمنل کورٹس ہیں، چاہے ڈیمانڈنگ اے کمیشن آف انکوائری فرام دا یونائٹیڈ نیشنز، چاہے اس کے اوپر ہم لوگ کو یہ جو جس طرح ٹریبیونلز، کرمنل ٹریبیونلز بنے تھے روانڈا اور یوگوسلاویا پہ ایتھنک کلینزنگ اور جینوسائڈ کے اوپر، ٹھیک ویسا ہی کیس یہ ہے کشمیر کا. تو یہ وہ چیزیں تھیں جو کہ ابھی بھی بہت دیر ہو گئی ہے، مگر اب بھی اگر یہ ٹیک اپ کریں
اسپیشلی آفٹر مارکہ حق جو پوری دنیا میں ہماری واہ واہ ہوگی ہے اور بہت عزت مل رہی ہے ماشاء اللہ سے. تو دس از دا رائٹ ٹائم. سیز فائر بھی فریجائل سیز فائر ہے جب تک کشمیر حل نہیں ہوتا, بٹ ایٹ لیسٹ سیز فائر کے دوران دنیا کو پتہ ہے کہ یہ ایک نیوکلیئر فلیش پوائنٹ ہے. سو وی نیڈ ٹو انگیج تھرو دا فارن آفس, اور فارن یونائٹڈ نیشنز میں اس وقت بہت امپورٹنٹ پوزیشن پر ہے پاکستان ہیومن رائٹس کے حوالے سے. تو وی کین آلسو ٹیبل اے ریزولوشن ڈیمانڈنگ پاپولیشن سینسس ان بوتھ سائڈز آف کشمیر, کیونکہ وہاں انہوں نے ڈیموگرافکس چینج کیے, یہاں پہ نہیں کیے گئے, اور پھر اس کو جو ہے ریووک کروانا آل دوز ایکشنز جو پاپولیشن کے چینجز ایک ڈسپیوٹیڈ ٹیریٹری میں انڈیا نے کیے ہیں بیفور کنڈکٹنگ پلیبسٹ. تو یہ چیزیں آنی چاہیے, اور اس میں میں سمجھتی ہوں تاخیر ہو رہی ہے. ایگزیکٹلی, پوائنٹ ٹیکن. یہاں پہ ایک وقت ہوا ہے بریک, آپ سے ملاقات ہوگی اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. مشال ملک صاحبہ, یہ بتائیے گا کہ اس وقت ایک عوامی رابطہ مہم بھی چل رہی ہے, اور ظاہری بات ہے کہ آگاہی پھیلانا اور باقی چیزیں بھی بہت ضروری ہیں. اس کے حوالے سے ابھی تک کی کیا پیش رفت ہے؟ دیکھیے, کیونکہ عوام کے ساتھ ایک اسپریچول کنیکشن ہے کشمیر اور پاکستان کی عوام کے بیچ میں, اور ہر دل جو ہے پاکستانیوں کا وہ دھڑکتا ہے کشمیر میں جو اٹراسٹیز ہوتی ہیں. مگر اوور دی ایئرز میں نے یہ فیل کیا اور دیکھا کہ ہمیں 5 فیبرری اور 5 اگست کافی نہیں ہے. بے شک وہ بہت بڑے دن ہیں جس میں پوری قوم پوری دنیا کے سامنے جو ہے 25 کروڑ کی عوام ہے وہ ایک سالیڈیرٹی کا میسج دیتی ہے اور دنیا کو بتاتی ہے کہ دے آر اسٹینڈنگ ود دا پلائٹ آف کشمیریز. یہ بہت بے شک اسٹرانگ میسج ہے, بٹ آئی بلیو جب تک ایک پراپر ایک اسٹریٹجی ایک پالیسی نہیں ہوگی ہمارے پاس ایک لانگ ٹرم ٹو فیس دیز ایکسٹراڈنری چیلنجز دیٹ وی آر فیسنگ آفٹر 5 اگست اینڈ دا ریجیم دیٹ از ان پاور ان انڈیا, اگر ہم ان کو اسٹڈی نہیں کریں گے, ان کی پالیسیز کو نہیں کریں گے, ان کو سیریسلی نہیں لیں گے, جس طرح وہ افینسو موڈ کے اوپر ہیں, جس طرح وہ کھلے عام جلسوں میں کہتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کے 2 ٹکڑے کر دیے ایسٹ اور ویسٹ پاکستان کے, پھر اس کے بعد کھلے عام دھمکیاں ہم گھر میں گھس کے ماریں گے. تو آئی تھنک پاکستان شوڈ ٹیک دا کیس آف ٹرانس نیشنل ٹیررزم اینڈ ٹیرر فنڈنگ, جو بھی ٹیررسٹ کلبھوشن یادو کی شکل میں اور بھی بہت سی ٹیرر ایکٹیویٹیز جس کے اندر را کے ٹینٹیکلز RSS کے ہوتے ہیں, دے شوڈ بی ایکسپوزڈ. ڈوسیز بھی پاکستان نے کافی دفعہ پریزنٹ بھی کیا ہے ہندوستان کے خلاف, کشمیر کے حق میں بھی بہت سی چیزیں, ویڈیوز بھی, ڈاکیومنٹریز بھی, بٹ unless and until we do not have a more solid international footing, a solid campaign on Kashmir cause, I don't think we will be able to engage the public. مطلب incident based is another thing, but a comprehensive long term پالیسی اسٹریٹجی جو ہو جس کے اندر ہم لوگ ایک روبسٹ طریقے سے ایک انٹرنیشنل اپروچ کے ساتھ وی کین ہائر انٹرنیشنل لابینگ فرمز, وی کین ارینج انٹرنیشنل ہائی پاورڈ conferences, we can demand an observer status from the United Nations like the Palestinians, we can engage with international law experts and try to gauge کہ اس کے اندر کون کون سے ways ہیں of how to take the cases forward. And we have the ideal case of Yasin Saab and he's married to a Pakistani, so legitimately بھی اس کا کیس کی sanctity بھی بہت زیادہ strong اور ہو جاتی ہے کہ his wife and daughter are Pakistani citizens and they are the aggrieved party, so they demand a safe meeting with him, safe entry, safe exit. تو اس حوالے سے بھی انٹرنیشنل جو ایونیوز ہیں ان کے ڈورز ناک کیے جائیں. تو دیر از اے لاٹ وی کین ڈو, ایون ان ارلی ہیئرنگ ان دا کیس آف کلبھوشن یادو, an urgent fast track hearing in Islamabad High Court to give a befitting message to India that we are ready. If you will try to hang Yasin Malik, then we are also ready to respond in a more aggressive manner. So this is what we need to realize, that offense is the best defense. That is the only way you can tackle this fascist, this radical,
this Hindutva mindset that is governing India right now. Exactly. और अभी जो recent conflict में था उसमें जो पाकिस्तान की मिलिट्री का रिस्पांस था, उस रिस्पांस ने जब आप एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से आते हैं तो वो फिर एक बड़ी क्लैरिटी मिलती है आपके दुश्मन को। इस ज़मीन में हमने ब्रेक पे जाने से पहले डिस्कस किया फॉरेन ऑफिस क्या कुछ कर सकता है, गवर्नमेंट को मज़ीद क्या करने की ज़रूरत है, आपको क्या लगता है? देखिए, गवर्नमेंट से तो मेरी अर्जेंट जो डिमांड्स हैं वो यही हैं कि एक तो मैं पिछले 10 साल से कह रही हूँ, आई अर्जेंटली नीड अ डिप्लोमेटिक पासपोर्ट, क्योंकि मुझे और हमारी बेटी को वीज़ा इश्यूज़ बहुत दफ़ा होते हैं बिकॉज ऑफ वेरी एक्टिव बिहाइंड द सीन इंडियन लॉबी जो बाहर के मुल्कों में कोशिश करती है कि हमें ना मिले। बहुत दफ़ा हमारे रिजेक्ट भी हुए हैं। तो दूसरा ये होता है कि डिप्लोमेटिक पासपोर्ट के अंदर बहुत से ममालिक के अंदर आप विदाउट वीज़ा ट्रैवल कर सकते हैं, और बहुत से ममालिक ऐसे हैं जिनके साथ इनके पैक्ट्स हैं के एक्सचेंज ऑफ प्रिजनर्स के डिफरेंट ममालिक में, तो डिप्लोमेटिक में वो इम्यूनिटी होती है, क्योंकि डेफिनेटली NIA के केसेस के अंदर उन्होंने मुझे भी बहुत कुछ उसमें भी डाला हुआ है, और वैसे भी मीडिया पे वो कैरेक्टर असैसिनेशन तो हर वक्त कर रहे होते हैं और धमकियाँ भी हर वक्त दे रहे होते हैं। तो हर लिहाज से बहुत ज़रूरी है इस केस को डिप्लोमेटिकली इंटरनेशनल फोरम्स पे इज़ कमिंग स्ट्रेट फ्रॉम द हॉर्सेस माउथ। अगर एक फॉर एग्जांपल, आई एम गिविंग एग्जांपल, मलाला है, वो गर्ल एजुकेशन पे काम कर रही हैं, तो शी इज़ ऑल ओवर द वर्ल्ड, वो अपना जो मौक़िफ़ है वो लेके जा रही है। आयत तमीमी इज़ अ फ्रीडम फाइटर ऑफ पैलेस्टाइन, शी इज़ ऑल ओवर द वर्ल्ड, दैट यंग वुमन इज़ ट्रैवलिंग, स्पीकिंग। वाई इज़न्ट मिशाल मलिक, वाई इज़न्ट द डॉटर ऑफ कश्मीर रज़िया सुल्तान, द लिटिल किड, वाई इज़न्ट शी addressing United Nations, why isn't she addressing Geneva? I mean, we are the main stakeholders. My husband is getting hanged, he is leading the peaceful struggle, and we are part of the solution of this conflict also. तो मैं इसलिए बात यही है कि इसके अंदर बहुत से डिलेज़ हैं, इसलिए मुझे मजबूरन इंटरम सेटअप में लेना पड़ा फॉर अ फ्यू मंथ्स। उसमें स्टेट की तरफ से मुझे यही एक विंडो मिली, क्योंकि एक न्यूट्रल सेटअप था, कोई पॉलिटिकल पार्टी भी नहीं थी, और उस दौरान हैंगिंग का केस चल रहा था यासीन साहब का। थर्ड टाइम मोदी वाज गेटिंग इनटू पावर। तो आपको पता है जब भी उसका कोई इलेक्शन होता है, इट्स वेरी हैवी ऑन द सब कॉन्टिनेंट, या कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन या कोई वॉर स्टंट होता है या कोई कश्मीरियों के साथ कुछ कर दिया जाता है, तो वो तो किसी हद तक जा सकता है। तो इस वक्त उसका सारा उस वक्त फोकस था यासीन साहब की हैंगिंग का, और अब जब जंग हारा है तो अब भी उसकी आफ्टरमाथ के अंदर जो है दे वांट टू पनिश एंड मेक यासीन मलिक अ स्केपगोट। तो ऐसे एंगल्स में एक तो ये तो बहुत एक छोटी सी एक डिमांड है, और इसके अलावा जो मेजर डिमांड है कि एक जॉइंट सेशन यासीन साहब की जान को बचाने के लिए, कश्मीर के हुर्रियत रहनुमाओं को बचाने के लिए अर्जेंट बेसिस पे हमारे पार्लियामेंट में होना चाहिए, ताकि एक स्ट्रेटजी तो बनाई जाए। खाली स्टेटमेंट्स, खाली कंडेमनेशन इज़ नॉट इनफ व्हेन यू आर डीलिंग विद दैट काइंड ऑफ एनिमी एंड द एक्शंस दैट दे आर टेकिंग। वो हमारी पूरी तहरीक को इस वक्त लीडरलेस करने की कोशिश करें, और जिस तरह मैंने पहले भी बात की है, बहुत दफ़ा कह चुकी हूँ कि वो एक दहशतगर्द कुलभूषण यादव का मुकदमा इंटरनेशनल अदालतों में लेके जा सकते हैं, तो वाई कांट पाकिस्तान गवर्नमेंट टेक द केस ऑफ यासीन मलिक टू द इंटरनेशनल कोर्ट्स, उनको रिलीज़ कराने, उनकी हमारे साथ मुलाकात करने। और फिर जो पहले भी बात किया कि वी नीड अ फास्ट ट्रैक hearings in Islamabad High Court, for instance, for this terrorist Kulbhushan Yadav. So this is the way you are supposed to tit for tat होता है। और वो बात करते हैं जी मुंबई हो गया, हालांकि मुंबई भी इन्होंने खुद ही कराया, तो कहते हैं मुंबई हो गया तो हम पूरा बलूचिस्तान ले लेंगे। तो हमें तो ये कहना चाहिए तुम हमारे कश्मीर को टच करते हो तो हम पूरे हिंदुस्तान को करेंगे। फॉल्ट लाइन्स तो वैसे ही वहाँ पर है, ऑलरेडी इंडिया टूट रहा है आफ्टर मोदी, इतनी ज़्यादा वहाँ पर मूवमेंट चल पड़ी हैं। एग्जैक्टली इस वक्त इंडिया के अंदर अगर हम बात करें तो दर्जनों वहाँ पर जो सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स हैं, और ऑर्गेनिक जैसे एक तो ये है ना कि जो इंडिया बलूचिस्तान में करवाने की कोशिश करता है, जिसके साथ अवाम की कोई अटैचमेंट नहीं है, एसोसिएशन नहीं है, उस तरह से नहीं, बल्कि इंडिया ये भी कर रहा है, और साथ जो वहाँ पर जेन्युइन ऑर्गेनिक मूवमेंट्स हैं जो अपने हुकूक के लिए लोग कर रहे हैं, उन्हें भी इंडिया जो है वो डिस्क्रेडिट करता है, उनके ऊपर इल्ज़ामात लगाता है। वैसे इस वक्त इंडिया के अंदर जो मूवमेंट्स हैं, अगर हम उनकी बात करें तो इंडिया का फ्यूचर तो ब्रोकन ही नज़र आ रहा है। ऑफ कोर्स, बल्कि मैं समझती हूँ कि इंडिया के ऊपर सबसे बड़ी कर्स खित्ते पे तो हुई है, कश्मीरियों पे भी हुई है, हमारे ख़ानदान पे भी हुई है, पूरी दुनिया में इनकी दहशत। मगर जो सबसे बड़ी कर्स इंडिया के ऊपर इस वक्त हुई है कि व्हेन दिस मिस्टर मोदी केम इनटू पावर फॉर द फर्स्ट टाइम, उस वक्त गालिबन 15 से
23-24 मूवमेंट्स वहाँ पे चल रही थी, फ्रीडम मूवमेंट्स. अब आप गेस भी नहीं कर सकते कि कितनी ज़्यादा बढ़ गई हैं इसके अंदर, ऑलमोस्ट 87, जिसके अंदर फ्रीडम मूवमेंट्स भी हैं, सोशल मूवमेंट्स भी हैं, रिलीजियस मूवमेंट्स भी हैं, ह्यूमन राइट्स की मूवमेंट्स भी हैं. मतलब एंटी स्टेट मूवमेंट्स इतनी ज़्यादा, एंटी मोदी और एंटी RSS मूवमेंट्स, और जितनी वहाँ पे एंटी माइनॉरिटी बिल्स के बाद भी जिस तरह की आउटरीच आई है, और फिर जिस तरह उनको यूनिफॉर्म सिविल कोड के थ्रू भी जो है पुश अगेंस्ट द वॉल किया जा रहा है, कंसंट्रेशन कैंप्स में शिफ्ट करने की बातें हो रही हैं. तो ये सारी जितनी भी चीज़ें हो रही हैं, दिस इज़ मेकिंग इंडिया मोर एंड मोर फ्रैजाइल. बल्कि कुछ अरसे में वी आर गोइंग टू सी इसके इतने टुकड़े होने वाले हैं, इतने ज़्यादा, कि वो नेबरिंग कंट्रीज़ डिसाइड करेंगी कौन कितना हिस्सा लेगा. एंड थैंक्स टू मिस्टर मोदी फॉर ऑल दिस, जो एक्सट्रीम मेजर्स जो उन्होंने वर्ल्ड ओवर लिए हैं, कश्मीर में लिए, एंड इन द रीजन लिए, एंड स्पेशली with the minorities within India. Exactly, and now the same Modi government is very reluctant. ये जो बोर्ड ऑफ पीस का मामला है इसमें भी, क्योंकि अल्टीमेटली इसमें और भी इश्यूज डिस्कस हो सकते हैं. इंडिया कश्मीर के इशू को कभी कहता है इंटरनल, दुनिया उसमें इन्वॉल्व हो तो कहता है बायलेटरल. बट इससे पहले भी ट्रंप ने ये बात कही, और पाकिस्तान अब पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ में भी है. पोस्ट मई 2025 2025 के मई के बुनियाद मरसूस ऑपरेशन के बाद वी आर इन अ पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ. दुनिया हमें सुन रही है, और इंडिया जो है वो इस वक्त आलमी फोरम से भाग रहा है, और भागता वही है. जाहिर बात है, हम तो हर फोरम पे कश्मीर की बात करने के लिए तैयार होते हैं. व्हाट डू यू थिंक, मोदी रिलक्टेंट क्यों है? देखिए, बात असल में ये है कि इनकी तो वही पॉलिसी है मोदी की जो शुरू से, ना यहाँ पे यूनिलैटरल की बात आ रही है, ना यहाँ पे बायलैटरल की बात आ रही है. बायलैटरल तो बहुत देर से, जब से शहरा कटी है 5 अगस्त को, तब से बायलैटरल कौन सा. शिमला की तो शेल्फ लाइफ ही एक्सपायर हो गई है, इट इज़ नलिफाइड. उन्होंने तो नलिफाई कर दिए सारे मल्टीलैटरल फॉरम्स को भी, UN रेजोल्यूशंस को भी, जिनीवा कन्वेंशंस को भी, और उसके साथ साथ जो बायलैटरल ट्रीटीज थी वो तो सारी की सारी धर्म भरम हो गई. यहाँ तक कि जो इनकी अपनी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो थी, उसके अंदर जो ब्रिज था 35A आर्टिकल 370 की, जो कनेक्शन थी बिटवीन द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर एंड इंडिया, वो भी उन्होंने, जो उसकी कनेक्शन है उसको चॉप ऑफ कर दिया. जो एक अंडरस्टैंडिंग थी कि जब तक प्लेबिसिट नहीं होगा, एक एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल. तो हर लिहाज से अगर देखा जाए कि दिस इज़ अ स्टेट जिसको टेक्निकली कह दें कि ये जंगल लॉ अप्लाई कर रहा है. वहाँ पे ना कोई उनका अपना इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का चल सकता है इसके अंदर, ना ही कोई और बायलैटरल. तो वाई डजंट पाकिस्तान, स्पेशली पिछली गवर्नमेंट या ये गवर्नमेंट, क्यों नहीं अनाउंस करती पार्लियामेंट के थ्रू? अब कह दें, अब ये भी कह दें, उन्होंने तो खुलेआम मुल्क तोड़ने की, मुल्क को उड़ाने की, क्या क्या नहीं उन्होंने किया. टेररिस्ट अभी भी जो बलोचिस्तान में ऑपरेशन चल रहा है, पीछे कौन फंड, कौन है एबेटर्स, कौन है सपोर्टर्स, इस सारे खुलेआम वही बता रहे होते हैं. तो we need to tell them, कि we look in the eye and just, not be fearful. The politicians, I'm telling right now, they should just categorically announce that Shimla is dead and gone, and we should now only and only focus on United Nations resolutions and go to the international world, international establishment, international community, the United Nations, जो कि इसकी 4th पार्टी है इन करारदादों की, इंडिया, पाकिस्तान और प्रिंसिपल पार्टी कश्मीर, और 4th पार्टी है इंटरनेशनल वर्ल्ड, द यूनाइटेड नेशंस. नाउ वी शुड गो टू देम कि वी गेव हाफ अ सेंचुरी टू दीज डायलॉग, क्रिकेट डिप्लोमेसी, क्रॉस कल्चरल डिप्लोमेसी, ट्रेड डिप्लोमेसी, blah blah diplomacy, but we got nothing out of it because India ditched us. So it's high time that we need to, for at least the next 10 years, we need to focus on internationalizing Kashmir. और इंटरनेशनली भी और डिप्लोमेटिकली भी ऑफेंसिव जो है एक स्ट्रैटेजी, उसकी बहुत ज़रूरत है, क्योंकि शायद दुनिया इस तरह से बन चुकी है कि दुनिया अब यही ज़ुबान समझती है, और दुनिया में बस यही एक चीज़ चल रही है. और पाकिस्तान इज़ नाउ इन अ पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ. तो अब पाकिस्तान को भी खुलकर आना होगा इस सब में. एट द एंड आई वुड रिक्वेस्ट यू कि आप अपना मैसेज ज़रूर दें फॉर द पीपल ऑफ पाकिस्तान एंड कश्मीर. मेरा यही मैसेज है पाकिस्तान के लोगों का, और दुनिया भर में जितना भी हमारा कश्मीरी और पाकिस्तानी डायस्पोरा है, और ख़ास तौर पे आज़ाद कश्मीर के भी जो लोग हैं, कि यू आर द वॉइस ऑफ अ वॉइसलेस नेशन राइट नाउ. ऑल आर लीडर्स आर लॉक्ड अप.
وی آل آر پولیٹیکل وائسز، اینڈ یہ آپ کے اوپر قرض بھی ہے اور فرض بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ اس قوم کی جو نسل کشی کی جا رہی ہے اور کوئی اتنے قریب ہیں، اور جو کچھ وہاں پہ ظلم ہو رہا ہے آپ اس کے لیے آواز اٹھائیں. اور خالی ایک دن نہیں کافی ہوتا ہے، ایک دن ایک سمبولک ضرور ہو سکتا ہے، بٹ اس دن کا مطلب یہ ہونا چاہیے کہ کون سی پریکٹیکل سٹیپس پالیسی میکنگ کے اندر کیا ہم واقعی کنسٹرکٹیو چیزیں کر سکتے ہیں کشمیریوں کو آزادی دلوانے کے لیے. اور ہمارے پاس ایک سال کا کیلنڈر ہونا چاہیے اگلے 5 فیبرری تک، کہ خالی یہ نہیں ہے کہ ایک دن چھٹی کر کے ہم نے سب نے پروٹیسٹ کرنا ہے اور ہم نے دعائیں کرنی ہے، ہم نے شور شرابہ کرنا ہے، ہم نے کنڈیم کرنا ہے، بٹ وی نیڈ ٹو کانسٹنٹلی بھی ایک جہاد مسلسل ہے. تو یہ میری ریکویسٹ ہے آپ سب کو، اور مقبوضہ کشمیر کی عوام کو یہی ہے کہ اپنا حوصلہ جو ہے، امید جو ہے اللہ تعالیٰ سے آپ نے پہلے بھی رکھی ہے اور اب بھی رکھا ہوا ہے آپ نے، اور مایوسی کفر ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن بہت جلد آئے گا کہ دنیا کو آپ کی بات ماننی پڑے گی. یہ دنیا میں واحد نیوکلیئر فلیش پوائنٹ ہے اور پوری دنیا کے امن کی چابی جو ہے وہ کشمیر کے ساتھ نتھی ہے. تو آپ بہت امپورٹنٹ ہیں، نہ صرف کشمیر کی آزادی کے لیے بلکہ پوری دنیا کی سلامتی کے لیے. تو اللہ آپ کو قائم و دائم رکھے، اور جتنا بھی ہو سکتا ہے ہم سب کو مل کے کشمیری قوم کا ساتھ دینا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ پیلسٹینینز کا. اور میں ڈیمانڈ کرتی ہوں آج کے دن کہ جو بورڈ آف پیس کنسٹرکٹ ہوا ہے فار غازہ، اسی طرح کا آئی اپیل ٹو فیلڈ مارشل صاحب، ٹو پریزیڈنٹ آف امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ایک سیز فائر کا بھی انہوں نے رول پلے کیا ہے، ٹو انٹرنیشنل پاس، ٹو پریزیڈنٹ شی، چائنا، ٹرکی، یورپ، آل آف دیم ٹو پلے اے کنسٹرکٹیو رول، کیونکہ آپ سب کی سٹیکس ہیں ود پیس ان کشمیر. تو یہی ہماری ڈیمانڈ ہے، اللہ کرے کہ ہمیں بھی انٹرنیشنل پلیٹ فارم کے اوپر کشمیر کو بھی انگیج کیا جائے اور ایز اے گڈ ول جیسچرز ہماری لیڈرشپ کو رہا کرایا جائے. بہت بہت شکریہ مشال ملک صاحبہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھیں. ناظرین اکرام، یہ آج کے دن بھی اور اس سے پہلے بھی اور روزانہ ہر پاکستانی اور ہر کشمیری یہی دعا کرتا ہے کہ یہ جو ظلم کی ایک طویل رات ہے یہ جلد چھٹے، اور جو آزادی کا سورج ہے اور یہ جو ایک ظلم کی فضا چل پڑی ہے، اس ظلم کو زوال ہو اور آزادی کا سورج کشمیر کے عوام جو ہیں وہ بہت جلد دیکھیں. مخدوم صاحب کو اجازت، اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.